अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यकल हुज्जत इब्नुल हसन सल्लल्लाहु अलैहि व अला अबाइही फी हाज़िही साअति व फी कुल्ली सा वलिय्यन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरन व दलीला व ऐनन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। परवरदिगार दो आलम ज़िक्र पाक कबूल फरमा। आमीन मिल के बोलिएगा। परवरदिगार दो आलम जितने हाज़रीन मजलिस हैं, जिन्होंने आना है, जो आके चले गए या जो किसी मजबूरी के सबब नहीं आ सके, सबकी जिंदगियां दराज फरमा। बानी मजलिस मेरे बुजुर्ग मौला के बेहतरीन मदा किबला ज़हूर हुसैन कुरैशी साहब की तौफीकात खैर में इजाफा फरमा। पर्दे में जितनी मेरी माएँ बहनें बेटियां मुर्शिदादियाँ आकाज़ादियाँ तशरीफ़ फरमा हैं, उनकी नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा। जितने मोमिनीन व मोमिनात बीमार हैं, शिफा याबी अता फरमा। बेरोजगारों को रिज़्क़े हलाल अता फरमा। बे औलादों को औलादे नरीना अता फरमा। परवरदिगार दो आलम बीमार करबला का सदका, भाई का भाई बीमार है, उन्हें सेहत याबी अता फरमा। परवरदिगार दो आलम जितने हाथ तेरी बारगाह में बुलंद हैं, इनकी नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा। जितने जाकिर मुझसे पहले पढ़ गए, जिन्होंने मेरे बाद पढ़ना है, मुझ समेत सबकी ज़बान में मज़ीद तासीर अता फरमा। इस ज़िक्र के सदके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। हमारे इमाम को हम पे राज़ी फरमा। हमें इमाम की ज़ियारत के काबिल बना। परवरदिगार दो आलम आमीन कहने वालों की दुआओं को मुस्तजाब फरमा। एक इतनी बुलंद सलवात पढ़ें जितनी मोहम्मद वाले मोहम्मद ने ताकत अता की है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले। सलवात का पढ़ना अजीम इबादत है। आप थोड़े नहीं बहुत ज्यादा बैठे हैं, मिल के बावाज़े बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले। ये पिछले साहिबान बुजुर्ग बेशक तशरीफ रखें, नौजवान थोड़ा थोड़ा मिंबर के करीब आ जाएं ताकि बाद में आने वालों को बेहतर तौर पर जगह मुयस्सर हो सके। थोड़ा थोड़ा मिंबर के करीब आ जाएं, थोड़ा थोड़ा। चलो मैं भी सराइकी चाहता अगे ते आ वनो। थोड़ा थोड़ा मिंबर के करीब देखें। मिंबर के करीब बैठना जुर्म नहीं, मिंबर पे कब्जा कर लेना जुर्म है। मिल के सलवात तिलावत फरमाए। अल्लाहुम्मा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलाम अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माए वत्तीन व शफ़ीए ज़ुनूबिना व तबीबे क़ुलूबिना बिल क़ासिम मुहम्मद वाला अलैहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल मज़लूमीन अल मख़दूमीन अल मुताहिरीन वलानल्लाहु अला अदाइहिम व गासिबि हक़ूक़िहिम व मुनकरि फ़ज़ाइलिहिम व मसाइबिहिम व विलायत अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलसौफ़ा युतीका रब्बुका फ़तरज़ा। बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा। इजाजत है गुफ्तगू का आगाज किया जाए। दूसरी मर्तबा आपके इस मकाम पे मेरी हाजिरी है। काफी चेहरे नए तशरीफ फरमा हैं जो 8 शवाल को नहीं थे। तारुफ मेरा आपने सुन लिया। उस खानदान से ताल्लुक रखता हूँ कि जिसमें शिया भी मुश्किल से मिलते हैं और अल्लाह ने मुझे खतीब बना दिया। आप जी आपकी जिंदगी दराज हो। थोड़ा थोड़ा मेरे साथ बोलना है, शरीक इबादत रहना है। मेरे मौला के पास बंदा आया आके कहने लगा, मौला आपको मानने का फायदा क्या है? सादिक आले मोहम्मद के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। बंदा एक चुप रहा। आगाज़े मजलिस में दुख लगना है। किबला इमाम मुस्कुरा के फरमाते हैं, हमें मानने का क्या ये फायदा कम है कि जब तुम मरते हो हम 14 तुम्हारी नमाज जनाजा में शरीक होते हैं। हाय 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 हाय। आप जी आपकी जिंदगी मिल के बोले हैदरी। अल्लाह आपकी जिंदगी दराज फरमाए। अल्लाह किसी कमीने का मोहताज ना करे। मेरे बाद मेरे बड़े भाई वाजिबुल एहतराम किबला मलिक जफर साहब तशरीफ फरमा है। अल्लाह तुम्हारी जिंदगी दराज फरमावे। तमाम हमद है उस ज़ाते वाजिब के लिए जो हर हमद के काबिल है।
ہر مجلس کا آغاز میں استاد محترم قبلہ آغا سید نسیم عباس رضوی صاحب آل اللہ مقامہ، جنہوں نے نہ صرف شیعہ کیا بلکہ خطیب بنایا، ان کے دو جملوں سے کیا کرتا ہوں. اور یہ جملے منظر بھائی میں ہر مجلس میں پڑھنا واجب نہیں اوجب سمجھتا ہوں. وہ فرمایا کرتے تھے تمام حمد ہے اس ذات واجب کے لیے جو ہر حمد کے قابل ہے، اور درود و سلام ان ہستیوں پر کہ جنہیں پیدا کرتے ہی خود پیدا کرنے والا درود میں مصروف ہو گیا. 1400 سال ہو گئے ذکر محمد و اہل بیت محمد کو ہوتے ہوئے. جنہوں نے ہاتھ باندھے ہیں چھوڑ دیں، میرا ذاتی تجربہ ہے، ہاتھ بندے ہوں سمجھ کچھ نہیں آتا. توجہ ہے نا. 1400 سال ہو گئے قبلہ قرائی صاحب ذکر محمد و اہل بیت محمد کو ہوتے ہوئے. ان 1400 سالوں میں کبھی سوچا ہے ہر دور میں یزید بدلتا رہا حسین ایک رہا؟ نہ تھوڑے بندے بولے ہو. ہر دور میں مل کے عبادت کریں حیدری. ہر دور میں بھائی جان یزید بدلتا رہا حسین ایک رہا. آپ اچھا سنتے ہیں، ریاست کی پٹی بڑی خوبصورت ہے سماعت کے لحاظ سے، میں جملے کو تبدیل کرتا ہوں. یزید کبھی مروان کی صورت میں، کبھی متوکل کی صورت میں، کبھی حشام کی صورت میں، کبھی حجاج کی صورت میں، بدلے میں حسین ایک رہا. اس کی وجہ کیا ہے؟ جرمنی کا ایک غیر مسلم شخص کھڑا ہوا، اس نے کہا وجہ میں بتاتا ہوں کہ ہر دور میں یزید بدلتا رہا حسین ایک رہا. یزید بدلتا رہا حسین ایک رہا. وہ کھڑا ہو کے کہتے ہیں اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ ہر دور میں اللہ یزید کی ماں میسونہ جیسی کئی عورتیں اس دنیا میں بھیجتا رہا جو یزید جیسے بیٹوں کو جنم دیتی رہی. اللہ دوسرا حسین کیسے بھیجتا؟ اللہ نے دوسری زہرا ہی خلق نہیں کی. ہائے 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 جی وہ زندگی ہو گئی. مل کے بولے حیدری. اللہ دوسرا حسین کیسے بھیجتا؟ اللہ نے دوسری زہرا خلق نہیں کی. مالک توفیقات خیر میں اضافہ فرما. اللہ دوسرا حسین کیسے بھیجتا؟ اللہ نے دوسری زہرا. مولا کے پاس بندہ آیا آ کے کہنے لگا مولا آپ کی دادی کا نام فاطمہ ہی کیوں ہے؟ سمجھتے تو سن گئے ہو جو میں پڑھنا ہے. آپ کی دادی کا نام فاطمہ ہی کیوں ہے؟ امام کے چہرے پر مسکراہٹ آئی. فرماتے ہیں فاطمہ کا مطلب ہے چھڑانے والی، اور میری دادی زہرا ازل سے اپنے شیعوں کو جہنم کی آگ سے چھڑا چکی ہے. ہائے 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 ہائے. آپ جی ہیں آپ کی زندگی دراز ہو. بلائے میرے نال تو صحیح جو پریشان ہے. حیدری. قبلہ ظہور بھائی بڑی منظور مجلس ہے. میرے مولا کے پاس بندہ آیا آ کے کہنے لگا ہے مولا پڑھنا میں نے جناب سیدہ ہے. اللہ نے جب اپنی عبادت ہی کروانی تھی تو اللہ نے یہ 5 نمازیں کیوں واجب کی؟ ظفر بھائی گل بڑی وڈی ہے. اچھا یہ جتنے شرفاء تشریف فرمائیں شیعہ سنی متفقہ طور پہ ناظم ممبر صاحب بات اگر پہلے سن رکھی ہو تو بے شک چپ کر جائیے گا. اگر پہلی دفعہ سماعت کی ہو تو میرا حق نہیں رکھنا. مولا اللہ نے جب اپنی عبادت ہی کروانی تھی تو اللہ نے یہ 5 نمازیں کیوں واجب کی؟ اور نماز کے اندر یہ قیام ہے، رکوع ہے، قعود ہے، سجدہ ہے. مولا ان کا کوئی مقصد ہے؟ امام فرماتے تو کیا سمجھتا ہے اللہ نے انہیں بغیر مقصد کے پیدا کیا ہے؟ بندہ مولا کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے مولا اللہ نے جب اپنی عبادت کروانی تھی اللہ یہ کہتا صبح سویرے اٹھو 200 مرتبہ سبحان اللہ کہو عبادت ہے، دوپہر کو 300 مرتبہ الحمدللہ کہہ دو عبادت ہے، شام کو 500 مرتبہ استغفر اللہ کہہ دو عبادت ہے. مولا یہ 5 نمازیں ہی کیوں؟ مولا یہ 5 بندہ ایک ٹکڑا دکھ لگے گا. مولا یہ 5 نمازیں ہی کیوں؟ قبلہ قرائی صاحب صادق آل محمد کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی. مسکرا کے فرماتے تیرے سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے. نماز کے اندر جو قیام ہے قیام، امام فرماتے القیام ہوا محمد. قیام نمائندگی کرتا ہے میرے نانا محمد کی.
جاگنا بات रिवायत पूरी सुनना। इमाम फरमाते क़याम नुमाइंदगी करता है मेरे नाना मोहम्मद की, फरमाया रकू नुमाइंदगी करता है मेरे दादा अली की, फरमाया कऊद नुमाइंदगी करता है मेरे दादा हसन की, फरमाया सजदा नुमाइंदगी करता है मेरे दादा हुसैन की। बंदे के हाथ मौला के कदमों पे आए, कदमों पे गिर के कहते हैं वाह मौला, आज के बाद नमाज पढ़ने का अपना ही मजा आएगा, जब क़याम करूंगा तेरा नाना मोहम्मद याद आएगा। जागना नियाज़ मौला, जब क़याम करूंगा तेरा नाना मोहम्मद याद आएगा, जब रकू करूंगा तेरा दादा अली याद आएगा, जब कऊद करूंगा तेरा दादा हसन याद आएगा, जब सजदा करूंगा तेरा दादा हुसैन याद आएगा। बंदा चुप रहा, दुख लगना है। इमाम फरमाते जल्दी ना कर, बात पूरी सुनता जा। इमाम फरमाते क़याम नाना मोहम्मद, रकू दादा अली, कऊद दादा हसन, सजदा दादा हुसैन। इमाम फरमाते नमाज में सबसे अहम है नीयत, और नीयत मेरी दादी ज़हरा है। हाय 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 हाय, मेहरबानी से मेहरबानी। आप जी मालिक तौफीक आते खैर में इजाफा। इमाम फरमाते हैं नमाज में सबसे अहम है नीयत। जेड़े चुप हो गए हो, मैंने कभी मजलिस में दुआ नहीं मांगी कि जो परेशान बैठे हैं इनकी परेशानियां दूर हों, बल्कि दुआ मांगता हूं किबला कुरैशी साहब जो फजाइल आले मोहम्मद सुन के परेशान होते हैं, अल्लाह उनकी परेशानियां बढ़ाए। तवज्जो है ना, जो सुन के परेशान ना हुआ करो, चेहरे पे मुस्कुराहट रखा करो। नमाज में सबसे अहम है नियत। उसमें बैठे हो, इमाम फरमाते हैं नियत मेरी दादी ज़हरा है। जुमला आहिस्ता से पढ़ दूं, अब समझ में आया नबियों के सुल्तान नबी ने क्यों फरमाया था इन्नमल अमालु बिन्नियात। हाय हाय हाय, अमाल का दारो मदार नीयत पर है। और भाईजान नीयत है, मंजर बिरा नीयत है जनाबे सैयदा। अब जुमला पढ़ के बंदा चेक करूंगा जो चुप बैठा रहा। नीयत है जनाबे सैयदा। कुरैशी साहब हाथ जोड़ के फिर इतना कहने का मेरा हक बनता है कि नमाज पढ़ने से पहले देख लेना बतूल राजी है या नाराज। हाय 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 हाय। आप जिए, आपकी जिंदगी दराज हो, आप जिए, मिलके इबादत करें। हैदरी हैदरी। नमाज पढ़ने से पहले, अच्छा जब हम पे मुश्किल आती है क्या करते हैं? बीबी का मौजज़ा पढ़ते हैं। चलो मैं अपनी ज़बान च दसे ना, जिसे बीबियों की कहानी भी कहा जाता है। तब पढ़ते हैं ना, पढ़ते हैं। जो नहीं पढ़ते, एक जुमले में बीबी का मौजज़ा सुनाना चाहता हूं। चंद यहूदिया औरतें आई रसूल के पास, या रसूलुल्लाह कल फलां यहूदी की बेटी की शादी है, आपने शादी में सैयदा को भेजना है। ये कह के चली गई। भाई इनके जाने की देर थी। नबी मोहम्मद, जुमला सुनिएगा नियाज़ मौला, नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा ने आवाज दी मरी मेरी मरियम कुबरा बेटा। हाय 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 हाय। जी बाबा, कल फलां यहूदी की बेटी की शादी है, आपने शादी में जाना। 1 मिनट की खामोशी, उसके बाद दाद और दुआ। आपने शादी में जाना है। सैयदा ने बारगाह रिसालत में हाथों को जोड़ा। मैंने लफ्ज देना, हाथों को जोड़ के जुमला बंदा सुन के समझ के चुप रहा, उसकी अपनी मर्जी है। बीबी हाथों को जोड़ के फरमाती है मेरे इल्म को इल्म से पहले जानने वाले बाबा। हाय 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 हाय। लाजमी नहीं मैं जोर लगाऊं तो आपने बोलना है। इल्म को इल्म से पहले जानने वाले बाबा। आप जानते हैं उन्होंने मुझे शादी में इसलिए नहीं बुलाया कि मेरे वहां जाने से उनकी इज्जत अफजाई होगी, बल्कि उन्होंने बुलाया है इसलिए कि उन्होंने पहने होंगे कीमती लिबास, मेरे कपड़ों पे लगे हैं पैबंद। मैं शादी में जाऊंगी, नाउज बिल्ला वो मेरा मजाक उड़ाएंगी। किबला कुरैशी साहब बंदा चुप रहा, दुख लगेगा। मुझे नहीं पता बतूल की जबान का मशीयत के साथ कितना गहरा ताल्लुक था, मुझे नहीं पता। अभी लफ्ज पैबंद खत्म ना हुआ था भाईजान, फौरन जन्नत से चंद हूरें आई, जन्नत से चंद हूरें आई। खिलखिला के बैठा करो फजाइल आलम। उनके हाथ में कुछ था,
नबी जानते थे। हम जैसे कम इल्मों का इल्म बढ़ाने के लिए पूछा कौन हो, मौला जन्नत से हूरें आई हैं। क्या लेकर, जुमला आहिस्ता से पढ़ूंगा, आपने बुलंद होकर समाप्त करना है। क्या लेकर आई हो? फरमाया रेशम के लिबास, ना थोड़े बंदे बोले हो, मरवरीद के जेवर। बेशक गर्मी है लेकिन अली की विलायत की ठंडक मौसम की गर्मी पे हावी है। तवज्जो है ना, जो अली की विलायत की ठंडक महसूस करते हैं वो मेरे साथ शरीक इबादत है। मरवरीद के जेवर, रेशम के लिबास। अल्लाह फरमा रहा है कल मेरी कनीज़े खास ने जाना है दुश्मन की बेटी की शादी में। अल्लाह फरमा रहा है बतूल ये लिबास ज़ेबे तन करके जाए, आखिरी बंदे तक मेरी निगाह है। बतूल ये लिबास ज़ेबे तन करके जाए, जब शादी में जाएंगी औरतें पूछेगी कहां से आया, बतूल कहेगी वहां से आया, तो पता चल जाएगा जो जहां का होता है वो वहां का सामान रखता है। साबित हो गया जो जहां का होता है। बीबी ने लिबास से बेतन किया, मुजफ्फर भाई, बीबी ने लिबास से बेतन किया। बात वो जो आपके दिल में उतर जाए, छोटे छोटे बच्चों को मेरी मजलिस याद हो जाए। बीबी ने लिबास से बेतन किया, शादी गांव में आई। मेरे बाद पढ़ी लिखी शख्सियत तशरीफ फरमाए, मेरे सामने पढ़ी लिखी शख्सियत, और पढ़े लिखे मजमे में पढ़ रहा हूं। 700 यहूदिया औरतों ने बीबी का जलाल और जमाल इकट्ठा देखा। नहीं, जुमला नहीं समझा सका। अच्छा, जलाल और जमाल इकट्ठा होता नहीं है, और जब ये किबला ज़हूर साहब इकट्ठे हो जाएं तब कमाल होता है। अब मैंने इस तरफ नहीं जाना। 700 यहूदिया औरतों ने बीबी का जलाल और जमाल इकट्ठा देखा, दुल्हन समेत बेहोश। बीबी ने मुसल्ला बिछाया, 2 रकत नमाज पढ़ी। रिजल्ट दे रहा हूं, पूरा यकीन है अपने जुमलों पे, आपकी समाज पे। 2 रकत दुआ मांगी, पालने वाले इन्हें होश में ले आ, इन्हें होश में ले। दुआ मुस्तजाब हुई, औरतें होश में आई, दुल्हन बेहोश पड़ी रही। मुजफ्फर भाई एक बंदा चुप रहा, दुख लगेगा। दुल्हन बेहोश, मुजफ्फर भाई तबीब को बुलाया, चेक किया, देख के कहता है ये तो काफी देर से मर गई है। मर गई, रियासत ना समझेगा तो कौन समझेगा, मर गई है। मर, औरतें सैयदा के करीब आई, आके कहती हैं नबी की बेटी ए चंगा तू शादी चाहिए, शादी खाने को मातम खाने में तब्दील कर दिया। बस औरतों का यह कहना था। सैयदा ने दोबारा मुसल्ला बिछाया, 2 रकत नमाज पढ़ी, दुआ मांगी, पालने वाले इसे भी होश में ले आ, इसे भी होश में ले आ। गलत इल्जाम लगता है शिया के खतीब पर कि शिया अपने फजाइल में जो है ना तबलीग नहीं करते। इससे बड़ी तबलीग का जुमला मेरे इल्म में नहीं। इसे होश में ले आ, होश में ले आ। दुआ मुस्तजाब हुई, दुल्हन होश में आई, सैयदा को देख के पुकार उठी, ला इलाहा इल्लल्लाह। हाय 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 हाय, कौन कहता है शिया तबलीग नहीं करते? ला इलाहा इल्लल्लाह। औरतें करीब आई, आके कहती हैं दुल्हन को, एदे तू चंगाई तू मरी रविया, ये जैसे तू जिंदा हुई तूने इसके बाप का कलमा क्यों पढ़ा? बाप का कलमा क्यों पढ़ा? दुल्हन देख के कहती है तुम्हें क्या पता ये कौन है? हाय हाय हाय, जागरण यहां से बोला, तुम्हें क्या पता कौन? औरतें आगे बढ़ के कहती है बताओ ये कौन है? दुल्हन देख के कहती है अभी अभी मलकल मौत जब मेरी रूह लेके जा रहा था। पिछली मजले 8 सवाल में मलकल मौत का जिक्र किया तो मोमिन चुप हो गए हैं। अज वक्त मलकल मौत का जिक्र, भाई मौत मोमिन के लिए तोहफा है। तवज्जो है ना न्याज़ मोला? अभी अभी दुल्हन बता, अभी अभी मलकल मौत जब मेरी रूह लेके जा रहा था, 4थे आसमान पे पहुंचा। यही बीबी, जुमला आहिस्ता से पढ़ूंगा लेकिन बोलेगा वो जिसकी तवज्जो मेरी तरफ होगी। यही बीबी, दुल्हन बता रही है किबला ज़हूर साहब, यही बीबी 4थे आसमान पे याकूत के तख्त पे बैठी थी। हाय हाय हाय, जो कुछ कहना था वो तो मैंने कह दिया। 4थे आसमान पे यही बीबी याकूत के तख्त पे बैठी थी। जैसे ही मलकल मौत 4थे आसमान पे पहुंचा, बीबी ने मलकल मौत को हुक्म दिया, ओ मलकल मौत रुक, इसकी रूह वापस इसके जिस्म में डाल। ये कहती है मलकल मौत को बीबी का हुक्म करना था। मलकल मौत ने दोनों आंखों को बंद किया, अदब से हाथों को जोड़ा,
سر کو جھکا کے کہتا ہے تابعدار بی بی میں تو پیدا ہی تیری اطاعت کے لیے ہوا ہوں. آپ جیئے آپ جیئے آپ کی زندگی دراز ہو آپ کی زندگی دراز ہو آپ کی زندگی دراز ہو. 700 یہودی عورتوں نے کلمہ پڑھا بی بی کے گرد بیٹھ گئے دیکھ کے کہتی ہیں بی بی ہم نے کلمہ پڑھ لیا. سیدہ دیکھ کے فرماتی ہیں الحمدللہ. بی بی فرماتی ہیں سیدہ کو دیکھ کے عورتیں کہتی ہیں بی بی ایک بات سمجھ میں نہیں آئی. سیدہ مسکرا کے فرماتی ہے پوچھو ہم تو آئے ہی سمجھانے ہیں پوچھو. عورتیں دیکھ کے کہتی ہیں بی بی بظاہر آپ نے بچھایا مصلی مانگی دعا اور چوتھے آسمان پہ بیٹھ کے چلایا حکم. ہائے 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 ظفر بھائی بی بی بظاہر آپ نے بچھایا مصلی منظر بھائی مظفر بھائی مانگی دعا چوتھے آسمان پہ بیٹھ کے چلایا حکم. بی بی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. قبلہ مالک کائنات ذکر کے صدقے نظر بد سے آپ کو محفوظ رکھے. سیدہ دیکھ کے فرماتی ہے ہاں میں سمجھاتی ہوں. جملہ آہستہ سے پڑھوں گا آپ نے بلند ہو کے سماعت کرنا ہے. بی بی دیکھ کے فرماتی ہے میں سمجھاتی ہوں ہم محمد و آل محمد زمین پر دعا مانگ کر اس کا نظام بچاتے ہیں چوتھے آسمان پہ حکم دے کر اس کا نظام چلاتے ہیں. حیدری چوتھے آسمان پہ حکم دے کر. اچھا اسی بی بی کی ایک کنیز نام فضا بھولا نہیں ہوں آپ کی توجہ کے لیے. بسم اللہ سرکار تشریف لیں. اچھا بی بی دیکھ کے فرماتی ہے ہم محمد والے محمد زمین پر دعا مانگ کر مالک تو توفیقات خیر اضافہ فرماوے. جب ذاکر کو کہا جائے نا دوبارہ پڑھو وہ بڑا آسان ہوتا ہے. جب مولوی کو کہا جائے نا میں ظہور بھائی تھایا نا میرے کو منظر بھیرا نے آج جی پوچھا قبلہ ٹوپی نہیں بھیجا ہے. میں کہا الحمدللہ میں ٹوپی کے بغیر بھی پورا خطیب ہوں. جس کے ساتھ نسیم ملت جعفریہ کی دعا ہو آغا صاحب کی دعا ہو اسے کسی چیز کی کیا یہ دنیاوی چیزیں ہیں اسے کیا کرنا ہم نے سر پہ. ہم اس قابل ہوئے تو انشاءاللہ ضرور سجائے. ایک کنیز اسی بی بی کی. بھائی جان پریشان تو نہیں ہو گئے اللہ آپ کی زندگی دراز فرمائے. نام فضا. ایک دن جناب علی نے چلو آپ اچھا سن رہے ہیں کنجوسی نہ کروں ایک جملہ آپ کی نظر میں آپ کے علم میں اضافہ بزرگ میرے استاد ہیں نوجوانوں کے علم میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں. ایک دن جناب علی نے فضا سے پوچھا تھا فضا تو ہمارے ساتھ کب سے ہے تو ہمارے ساتھ کب سے ہے. فضا دیکھ کے کہتے یا علی تیری امامت کی قسم ظاہری طور پہ تو چند سال ہوئے ہیں لیکن عالم ارواح میں اللہ جب بطول کی کنیزوں کو منتخب کر رہا تھا تو میں سر فہرست تھی. آئے ہائے ہائے ممنون ہوں جو مشکل بات پہ بولے ہیں بڑا ممنون ہوں آپ کا. ایک دن جناب سیدہ کے ساتھ فضا بیٹھی. فضا 25 منٹ ہو گئے مجھے پڑھتے ہوئے 10 یا 15 منٹ میں نے اوڑ پڑھنا. فضا سیدہ دیکھ کے فرماتی ہے فضا عرش پہ میرے بیٹے حسین کے 50 نام ہیں 50 نام ہیں. زندگی رہی تو تفصیلی گفتگو انشاءاللہ پھر کبھی. فضا سن جبرائیل کو صرف ایک نام کا پتہ ہے اور وہ ملائکہ کا سردار ہے. شاید میں جلدی کر گیا ہوں جملہ سمجھا نہیں سکا. اچھا جناب فضا خاموش ہوئی. سیدہ دیکھ کے فرماتی ہے فضا چپ کیوں ہو گئی. دیکھ کے کہتی ہے بی بی سوچ رہی ہوں مجھے بھی حسین کا کوئی ایک نام تعلیم کریں میں سمجھ گیا ہوں اگر میں یہاں زور سے پڑھوں تو آپ نے بولنا ہے
ورنہ چپ رہنا ہے. چلو اسی طریقے سے ٹھیک, مجھے بھی حسین کا کوئی ایک نام تعلیم کرے. اب تاریخ کہتی ہے, انکل ظہور حسین, تاریخ کہتی ہے جناب سیدہ نے فضا کو حسین کے 50 نام تعلیم کیے, حسین کے 50 نام تعلیم کیے. جناب فضا نے خاموشی اختیار کی. سیدہ دیکھ کے فرماتی ہے فضا اب کیوں چپ ہو گئی ہے, اب کیوں خاموشی اختیار کر رہی ہے؟ فضا ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے بی بی سوچ رہی ہوں, جبرائیل کو صرف ایک نام کا پتہ ہے اور وہ ملائکہ کا سردار ہے, مجھے 50 ناموں کا پتہ ہے. آئے ہائے ہائے, بولنا نیاز مولا, مجھے 50 ناموں کا پتہ ہے, میری فضیلت کیا ہے؟ سیدہ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی, مسکرا کے فرماتی ہے فضا کیا تیری یہ فضیلت کم ہے کہ حسین تجھے ماں کہہ کے بلاتا ہے؟ آئے ہائے ہائے ہائے, یا علی یا علی, فضا کیا تیری یہ فضیلت کم ہے کہ حسین تجھے ماں کہہ کے بلاتا ہے؟ فضا بے شک جبرائیل ملائکہ کا سردار ہے, لیکن فضا تیری کیا یہ فضیلت کم ہے کہ جب وہ ہمارے دروازے پہ آتا ہے اجازت تو وہ تجھ سے لیتا ہے. آئے ہائے ہائے. اچھا, اسی سیدہ کا جب عقد کا وقت آیا, آخری 2 جملے فضائل کے مسائل پڑھ کے ممبر اپنے واجب الاحترام کے حوالے. عقد کا وقت, پریشان تو نہیں ہو گئے آپ, تھک تو نہیں گئے ہیں جو ولایت علی کی ٹھنڈک محسوس کر رہے ہیں؟ بات میری ان کے ساتھ ہے. عقد کا وقت آیا, اللہ نے جبرائیل سے فرمایا جبرائیل جا زمین پر, میری کنیز خاص کا عقد کا وقت ہے, جا جا کے کہے اللہ فرما رہا ہے حق مہر میں خود طے کروں گا. اچھا خدا کی قسم اگر مجھے 1 گھنٹہ جسمانی پاور کے لحاظ سے اور بھی حکم کیا جائے تو میں اسی سیدہ کے فضائل پہ پڑھ سکتا ہوں, لیکن انہی جملوں پہ اگر آپ میرے ساتھ اچھا بولے ہیں, مزید اچھا بولیں گے, مجھے پڑھنے کا لطف آئے گا, آپ کو سننے کا لطف. حق مہر میں اللہ خود طے کروں گا. جبرائیل آیا, دروازہ سیدہ پہ دستک دی, بی بی اللہ فرما رہا ہے حق مہر میں خود طے کروں گا, حق مہر میں خود. سیدہ دیکھ کے فرماتی ہیں جبرائیل جا اللہ کو کہے پھر حق مہر طے کرے, لیکن میری طرف دیکھیں مجھے بطول کہتے ہیں. آئے ہائے ہائے. پالنے والے سیدہ فرما رہی ہے حق مہر طے کر, طے کر, طے کر. آواز پروردگار دو عالم ہے جبرائیل خیر ہے تجھے, طے کیا کرنا؟ جا بطول کو کہے یہ جتنے آسمان ہیں میں تیرے مہر میں دیتا ہوں. دوڑتا ہوا آیا, بی بی اللہ فرما رہا ہے یہ جتنے آسمان ہیں میں تیرے مہر میں دیتا ہوں, میں تیرے مہر میں دیتا ہوں. سیدہ دیکھ کے مسکرا کے فرماتی ہیں جبرائیل جا اللہ سے کہے تھوڑے ہیں, پوری ذمہ داری کے ساتھ, تھوڑے ہیں. پالنے والے سیدہ کہہ رہی ہے یہ حق مہر تھوڑا ہے. سیدہ, چلو میں جملہ تبدیل کرتا ہوں, کافی دیر ہو گئی آپ چپ ہو گئے ہیں. سیدہ اس مہر پہ راضی نہیں ہو رہی, سیدہ اس مہر پہ راضی نہیں ہو رہی. آواز پروردگار دو عالم جبرائیل پھر سوچ کیا رہا ہے؟ جا سیدہ کو راضی کر, نہیں تو یہ میں اللہ کا فیصلہ, جس سے سیدہ ناراض اس سے اللہ ناراض. ہائے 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 ہائے, جس سے سیدہ ناراض. پالنے والے کیا کروں؟ جا کہہ یہ جتنی زمین ہے میں تیرے مہر میں دیتا ہوں. بی بی اللہ فرما رہا ہے یہ جتنی زمین ہے میں تیرے مہر میں دیتا ہوں. آواز آئی جا اللہ کو کہے تھوڑی ہے, تھوڑی. پالنے والے سیدہ ابھی بھی راضی نہیں ہو رہی, سیدہ کہہ رہی ہے تھوڑی ہے, تھوڑی ہے. اللہ کرے میں جملہ سمجھا سکوں. پروردگار دو عالم کی آواز آئی جبرائیل پھر جا سیدہ کو کہے اللہ فرما رہا ہے آپ زبان سے حکم صادر فرماتی جائیں, میں کن کہہ کے بناتا جاؤں گا. نہیں تھوڑے بندے بولے, جملہ آخری فضائل کا, آپ زبان سے حکم صادر فرماتی جائیں, میں کون کہہ کے بناتا جاؤں گا. میں کون اتنی گرمی میں جتنے شیان حیدر قرار تشریف فرما ہے آپ کی فضیلت بتاؤں, اتنی گرمی میں بیٹھ کے مجلس سننے کا اجر سیدہ دیتی کیا ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ آپ زبان سے حکم صادر فرماتی جائیں, میں کون کہہ کے بناتا جاؤں گا. سیدہ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی, فرماتی ہے جبرائیل جا اللہ کو کہے یہ جتنا مہر دیا ہے واپس لے لے, بدلے میں میرے حسین کے شیعوں کی شفاعت لکھ دے.
है जितना, ये जितना महर दिया है वापस ले ले, बदले में मेरे हुसैन के शियों की शिफात लिख दे। हाय हाय, अल्लाह आपकी जिंदगी ए फजाइल दी मंजूरी है, तो अखियां चा हंजू आ गए। अल्लाह फरमा रहा है जितना, अल्लाह को जाके कह सजदा फरमा रही है, ये जितना महर दिया है वापस ले ले, बदले में मेरे हुसैन के शियों की शिफात लिख दे। जिब्राइल आया पालने वाले, सजदा कह रही है हुसैन के शियों की शिफात लिख दे। आवाज़ परवरदिगारे दो आलमई जिब्राइल जा सजदा को कहे मैं भी तुम्हारा खुदा हूं, दे के लेने की आदत ना तुम्हें है ना मुझे है। अल्लाह फरमा रहा है ये जितना महर दिया है इसे भी कबूल कर, शियों की शिफात भी कबूल कर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। जो बीबी अपने बेटों के शियों को बख्शवाती है ना, आज खुदा की कसम इसी बीबी का बेटा हुसैन करबला के मैदान में मारा गया। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। कायनात आलम में 3 जनाजे ऐसे गुजरे हैं जो अजीब भी थे और गरीब भी थे। आप सारे बीबी को पुरसा देने के लिए तैयार हैं। मैं कोई लंबी चौड़ी गल नहीं करता। अंकल ज़हूर हुसैन बड़ी मंजूर मजलिस है, हाथ जोड़ के एक जुमला करूं, अदा कर दूं, दुआ मांगा करो शाला बंदा गरीब हो, बंदे का जनाजा गरीब ना हो। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। मुजफ्फर भाई 3 जनाजे ऐसे गुजरे हैं जो अजीब भी थे और गरीब भी थे। मैं सदके वहां जो अजीब मौला दाजादार जो हो, जो अजीब भी, पहला जनाजा था रसूल मोहम्मद मुस्तफा का, जो अजीब भी था और गरीब भी था। अजीब किस तरीके से था, जनाजा 3 दिन तक पड़ा रहा। अजरुकुम अल्लाह। गरीब किस तरीके से था, बेटी तरसती रही कोई होता जो मुझे मेरे बाप का पुरसा देता। अल्लामान अल्लामान, बेटी तरसती रही कोई होता जो मुझे मेरे बाप का पुरसा देता। अंकल ज़हूर हुसैन दूसरा जनाजा बताऊं, दूसरा जनाजा उसी बीबी का है जिसके मैंने फजाइल पढ़े हैं। दूसरा जनाजा है बीबी बतूल का, जो अजीब भी है और गरीब भी है, अजीब भी है गरीब भी। जितने सैयद बैठे हैं, नुकरानी का बेटा हूं, अजादारों की जूतियों का नौकर हूं, दिल दुखे मुझे माफ करना। अंकल अजीब किस तरीके से है कि मरने के बाद भी हाथ पहलू से ना हटा। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। गरीब किस तरीके से है, जनाजा उठाते हैं 4 मर्द और सहने अली से। जब बतूल का जनाजा उठा, एक पाया अली ने उठाया, एक पाया सलमान ने उठाया, एक पाया हसनैन ने उठाया। गुर्बत की अंतहा नहीं, एक पाया फिजा ने उठाया। जज़ाकल्लाह, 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 अजरुकुम अल्लाह। एक पाया फिजा ने उठाया, आवाज आई अली मेरी गुर्बत देख। अज़ादारो तीसरा जनाजा, छोड़ रहा हूं मिंबर। तीसरा जनाजा वो था जो घर से निकला तो जनाजा था, बाजार में आया तो जनाजा था, लेकिन जैसे जो मस्जिद नबवी के सामने पहुंचा, तीरों की बारिश शुरू हुई। 700 तीर कमान से निकले, 70 मेरे मौला हसन के जनाजे में लगे। तीरों वाला जनाजा लेकर हुसैन घर में आया। जुमला आखिरी मिंबर छोड़ रहा हूं। ज़ैनब आलिया ने जब हसन का तीरों वाला जनाजा देखा ना, हुसैन के करीब आई। कभी हुसैन की कलाई चूमती है, कभी रुखसार चूमती है, कभी गर्दन चूमती है। फिजा करीब आके कहती है ज़ैनब तुझे खैर है, जनाजा हसन का आया, तू हुसैन को चूमती है। जिसे हाथ अल्लाह ने मातम के लिए दिए हैं उसका हाथ सर पे आए, मैं मिंबर छोड़ रहा हूं। आवाज आई अम्मा 40 साल हो गए, मैंने नाना से सुना था हसन अमीर है, हुसैन गरीब है। अम्मा चूम इसलिए रही हूं मेरे अमीर के जनाजे का ये हाल है। अल्लाह जाने मेरे गरीब का जनाजा और मेरा करबला का गरीब हुसैन।
مومنین دے دو دے دو دے دو کیوں نہ نیاز